बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यौम दिफा सबसे पहले आपको मुबारक। इस वीलॉग में हम बात करेंगे, रजब तैयब अर्दोगान ने बता दिया है कि वो तुर्की की तरक्की के रास्ते में आने वाली कोई भी रुकावट बर्दाश्त नहीं करेंगे। उर्दू में हम कहावत सुनाते हैं अपने बच्चों को, बचपन से सुनते आए हैं, लातों के भूत बातों से नहीं मानते। तो रजब तैयब अर्दोगान ने अपनी ज़बान में यूनान को ये भी बता दिया है। क्या हुआ है ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले जो अपनी ज़िंदगियां हमारे लिए क़ुरबान कर गए, हमारे मुस्तक़बिल के लिए क़ुरबान कर गए, पाकिस्तान के लिए क़ुरबान कर गए, उन्हें खिराज अक़ीदत जिन शानदार लफ्ज़ों में पेश किया गया है, उन लफ्ज़ों को दोहराने की मैं कोशिश करता हूँ कि लगाने आग जो आए थे आशियाने को, वो शोले अपने लहू से बुझा दिए तुमने। बचा लिया है यतीमी से कितने फूलों को, सुहाग कितनी बहारों के रख लिए तुमने। वतन की बेटियां माएँ सलाम कहती हैं, तुम्हें चमन की हवाएं सलाम कहती हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें तौफ़ीक़ दे कि हम पाकिस्तान को उस मंजिल तक लेकर जाएं जो बानियाने पाकिस्तान की नज़रों में थी। आमीन। अब वापस वीडियो के मौजू पर आ जाएं। रजब तैयब अर्दोगान ने ये बताया कि तुर्की की तरक्की के रास्ते में कोई भी रुकावट आएगी तो वो उसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्होंने ये कहा कि तुर्की में इतनी ताकत है कि वो सियासी तौर पर, इक़्तिसादी तौर पर, मुआशी तौर पर, अस्करी लिहाज से गलत नक्शों को, गलत दस्तावेज़ात को फाड़कर रद्दी की टोकरी में डाल दे। तुर्की और जो टर्किश साइप्रियट है, जो नॉर्दर्न साइप्रियट है, वो मिलकर आज से, जब आज हमारे यहाँ यौम दिफा है, जंगी मशक़ें कर रहे हैं, 5 रोज़ा जंगी मशक़ें। इससे पहले तुर्की ने नेवटैक्स की थी, मैंने आपको बताया था, नेविगेशनल टैलेक्स, जिनसे दुश्मन को या मुखालिफ जहाज़ों को या आसपास जो समुद्री हुदूद में जहाज़ हैं उन्हें कोई जहाज़ अपनी मौजूदगी का पता देता है, दीगर इन्फॉर्मेशन देता है, ताकि दुश्मन को ये मौका ना मिले कि आमने सामने आ गए किसी गलती में, फ़ौजों ने कोई एट द हीट ऑफ द मोमेंट कोई गलती कर दी, तो वो नेविगेशनल टैलेक्स वहाँ पे कर रहा था। मकसद तुर्की का ये बताना था कि ये हमारी हुदूद हैं, हम यहाँ पर अपनी नस्लों के लिए जो मादनी वसाइल हैं उन्हें निकालने का काम कर रहे हैं, यहाँ हम ये काम करते रहे हैं। तो तुर्की ने ये मैसेज दिया था उन लोगों को जो अपनी मशक़ें कर रहे थे। अब नया काम क्या हुआ है, तुर्की और नॉर्दर्न साइप्रस ये मिलकर आज से मशक़ें कर रहे हैं। 5 रोज़ की ये मशक़ें हैं और रजब तैयब अर्दोगान ने इन मशक़ों के आगाज़ के मौके पर ख़िताब किया है। और अपने ख़िताब में उन्होंने यूनान को पहले भी वार्निंग दी थी, अब भी वार्निंग दी है और बड़ी ज़बरदस्त वार्निंग दी है। इन मशक़ों का जो नाम रखा गया है, जैसे फ़ौजें जब जाती हैं मैदान में, मशक़ें करती हैं, तो इन मशक़ों का नाम दिया जाता है। मुल्कों के दरमियान मशक़ें हों, किसी मुल्क की अपनी मशक़ें हों, तो जो मशक़ों को नाम दिया जाता है वो नाम दिया जाता है ऐसा कि जिससे फ़ौजियों में एक मोटिवेशन पैदा हो, एक ऐसा नाम कि जिससे फ़ौजियों में वो जज्बा पैदा हो जिसके साथ वो वतन का दिफा करें, जिसके साथ वो कनेक्ट करें अपने असलाफ से, अपने उन हीरोज़ से जिन्होंने उनके दिफा के लिए काम किया है, जिन्होंने उनकी तरक्की के लिए काम किया है, जिन्होंने मुल्क को बनाने के लिए काम किया है। तो इन मशक़ों का नाम रखा गया है चंगेज़ तोपल। अब ये चंगेज़ तोपल क्या है, ये कहानी जो है ये बड़ी दिलचस्प है। ये कहानी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, लेकिन रजब तैयब अर्दोगान उससे पहले शदीद कशीदगी की फ़िज़ा में, जहाँ यूनान जो है वो इन समंदरी हुदूद को अपना कहता है, यूनान का साथ तमाम यूरोपियन यूनियन के जो ममालिक हैं वो दे रहे हैं, मिस्र दे रहा है, यूएई दे रहा है। इन लोगों ने जब अपनी मशक़ें की थी, मैंने आपको बताया था कि यूनान का साथ देने के लिए यूएई अपने जहाज़ भेज चुका, मिस्र ने वो मुआहिदा कर लिया। ये तमाम चीज़ें हुई हैं और इन तमाम चीज़ों में जो नेटो ने मुज़ाकरात करवाने की कोशिश की। अब यूनान भी नेटो का मेंबर है, तुर्की भी नेटो का मेंबर है। उन मुज़ाकरात से पहले मैं आपको बताता रहा हूँ, प्री कंडीशंस यूनान की जानिब से लगाई गई कि ऐसा कर लें, इसके बगैर तो मुज़ाकरात नहीं होंगे, हम कम अज़ कम इस चीज़ पर मानेंगे, इसके सिवा नहीं मानेंगे। तो वो प्री कंडीशंस लगाते रहे। लेकिन जब मुज़ाकरात पर बैठने की बात हुई, यूनान ने मुज़ाकरात से भाग गया यूनान, और यूनान ने इनकार कर दिया। यूनान का ये कहना है कि वो एट द फर्स्ट प्लेस कभी मुज़ाकरात पर आमादा ही नहीं हुआ था। तो ये झूठ जो है अब ये नेटो के सरबराह ने भी बताया, और उसके अलावा तुर्की कहता है कि ऐसे झूठ के साथ मुज़ाकरात जो हैं वो हो नहीं सकते। रजब तैयब अर्दोगान ने इस मौके पर, जो मैं आपको बता रहा था कि हम कहते हैं लातों के भूत, रजब तैयब अर्दोगान ने कहा है कि यूनान या तो सियासी
اور سفارتی زبان سمجھے گا یا پھر جنگ کے میدان میں مزہ چکھے گا تو سمجھے گا۔ اب نیٹو نے کہا تھا کہ ہم دونوں ملکوں کو بات چیت پر آمادہ کر چکے، مگر یونان ہماری حدود کہہ کر چلا گیا اور ان مذاکرات سے بھاگ گیا۔ اب میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ان مشقوں کا نام چنگیز توپل رکھا گیا ہے، اور چنگیز توپل جو ہے وہ کیوں رکھا گیا یہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ چنگیز توپل جو تھے یہ ترکی کی فضائیہ کے پائلٹ تھے، یہ بڑے زبردست پائلٹ تھے۔ انہیں کینیڈا سے جو ہے وہ تعلیم حاصل کرنے کا موقع ملا، تربیت حاصل کرنے کا بھی موقع ملا۔ یہ ترک فضائی کے پائلٹ تھے۔ 1964 میں انہوں نے جام شہادت نوش کیا، اور جب سائپرس کے لیے ہی لڑائی ہو رہی تھی، یونان سے ہی لڑائی ہو رہی تھی، تو وہ جو فوجی کنیکٹ کریں گے اس نام کے ساتھ جو ان مشقوں میں حصہ لے رہے ہیں، رجب طیب اردوان کو ابھی بھی اپنی فوج میں بعض جگہوں پر بعض عناصر کی جانب سے یہ مخالفانہ مشورے بھی ملتے ہیں کہ ایسا نہ کیا جائے۔ یہ یورپی اخبار بھی رپورٹ کر رہے ہیں۔ جب میں یہ چیزیں آپ کو بتاتا ہوں تو آپ میں سے بعض لوگ کہتے ہیں کہ میں مخالفت میں چیزیں بتا رہا ہوں۔ خبر ایک مخالفت میں یا حمایت میں نہیں ہوتی، دو خبر کو دینا ایک صحافی کی مجبوری ہے، وہ خبر آپ تک پہنچانی ہے۔ تو اس کے بعد پھر ہمارا اپنا ریزولو کیا ہے، یہ چیزوں کا فیٹ ان کی قسمت ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ ہمارا عزم کیا ہے، ہمارا جذبہ کیا ہے، لیکن خبر جو ہے وہ اسی طرح سے آپ تک پہنچانی ہوتی ہے۔ تو بہرحال یہ جو تھے چنگیز توپل 1964 میں یہ شہید ہوئے۔ 8 اگست کا دن تھا جب یونان کی افواج سے لڑتے ہوئے ان کا جہاز جو ہے وہ تباہ ہو گیا، بے جگری سے یہ لڑ رہے تھے۔ تو وہاں پر جو ہے انہوں نے ایجیکٹ کیا جب ان کا جہاز تباہ ہونے لگا، اور پیراشوٹ کے ذریعے انہوں نے لینڈ کیا۔ یہ اسپتال پہنچے، زخمی ہوئے، اور وہاں پر ان کا علاج جاری تھا۔ شدید زخمی ہوئے تھے، اور اس علاج کے دوران جو ان کی جان بچانے کی کوشش ہو رہی تھی، تو وہاں پر آ گئے یونانی فوجی اور ان کو اسپتال سے لے گئے۔ اب یہ جو سائپرس ڈیوائیڈڈ ہے، آدھا سائپرس جو ہے وہ یونان کے پاس ہے، آدھا ترکی کے پاس ہے، تو یہ سائپرس نیشنل گارڈ تھے۔ انہوں نے آ کر انہیں اسپتال سے لے جا کر ایک نامعلوم مقام پر رکھا، اور وہاں پر لے جا کر انہیں تشدد کا نشانہ بنایا، شدید تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ آپ ریسرچ کریں، جا کر پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جو ان کی آٹوپسی ہوئی اس میں یہ پتہ چلا کہ انہیں تشدد کا نشانہ بنا کر بروٹل انجریز کے ساتھ انہیں مار دیا گیا، اور اس کے بعد ان کی لاش کو گولی مار دی گئی۔ پھر ترکی نے جو ہے وہ یونان سے بات کی، اور زبردست انسسٹ کرنے کے بعد ان کا جسد خاکی جو ہے وہ ترکی کو واپس کیا گیا۔ 12 اگست کی تاریخ تھی جب ان کا جسد خاکی واپس کیا گیا۔ 14 اگست کو چنگیز توپل جو ہیں انہیں سپرد خاک کیا گیا۔ یہ ترکی کے پہلے شہید پائلٹ تھے۔ اب آج ترکی میں ان کے نام پر ایک نیول ایئر بیس موجود ہے۔ آج ترکی میں کئی تعلیمی ادارے جو ہیں وہ ان کے نام پر موجود ہیں، اور تعلیمی ادارے ان شہیدوں کے نام پر جب رکھے جاتے ہیں تو بچے اپنے شہداء سے کنیکٹ کرتے ہیں، ان کی سٹوری جانتے ہیں، اور ان میں وہ جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ بڑے ہو کر اپنی قوم کے لیے کٹ مریں، لڑ مریں، اپنی قوم کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ اسپتال ان کے نام پر ہیں، ان کے ترکی میں کئی مقامات پر مجسمے نصب ہیں، اور یہ ترکی کے ہیروز میں، وار ہیروز میں ایک بڑے ہیرو کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ تو چنگیز توپل سے یہ مشقیں جو 10 ستمبر تک جاری رہیں گی ان سے منسوب کی گئی ہیں۔ لیکن بہرحال اس تمام شدید کشیدہ فضا میں رجب طیب اردوان نے یہ بتا دیا ہے کہ وہ ترکی کی ترقی میں اس کے رستے میں آنے والی کسی رکاوٹ کو برداشت نہیں کریں گے، اور ساتھ ہی ان کا یہ کہنا ہے کہ یا تو ہم سے بات کریں، ہماری بات سمجھ جائیں، ورنہ جنگ کے میدان میں مزہ چکھیں۔ ترکی اس کے لیے تیار ہے، اور اس سے کم قیمت پر کسی صورت ترکی جو ہے وہ آمادہ نہیں ہوگا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔